मसीह यस्सु के बाबरकत जलाली और फजल नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं पुर उम्मीद चैनल की तरफ से बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका बख्शा कि मैं आपके सामने शागिर्दियत के ताल्लुक से आपको एक नई बात बता सकूँ कि शागिर्द कौन होता है। यानी कि हमारा आज का मजमून है शागिर्द कौन होता है, कैसे बनता है। शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह के पीछे चलने वाला शख्स शागिर्द होता है। लूका की अंजील उसका 14वां बाब 25वीं, 26वीं और 33वीं आयत। जब बहुत से लोग उसके साथ जा रहे थे तो उसने फिर कर उनसे कहा, अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जो कोई अपनी सलीब ना उठाए और मेरे पीछे ना आए और वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। यानी कि हम जब इन चीज़ों से ज़्यादा प्यार करेंगे, इन चीज़ों को ज़्यादा फोकस करेंगे, इन पे ज़्यादा ध्यान देंगे, हमें ज़्यादा इनकी फ़िक्र होगी, अपने घराने की, अपने माँ बाप की, बीवी बच्चों की। यानी कि ये तो हम हर वक्त करते ही हैं, लेकिन जब हम खुदावंद को जान लेते हैं, खुदावंद के साथ चलते हैं, तो फिर हमें खुदावंद की फ़िक्र होनी चाहिए, खुदावंद की रूहों को बचाने की फ़िक्र होनी चाहिए, ताकि हम जाने जाएं, हमारे किरदार से, हमारे कामों से पता चले कि हम खुदावंद के शागिर्द हैं। तो इसी तरह यानी कि जब हम उसके पीछे चलते हैं, हम उसके साथ चलते हैं, उसके साथ लिपट जाते हैं, तो हमारे किरदार से पता चलता है कि हम खुदावंद के शागिर्द हैं। कोई मेहमान आ जाता है तो हम उनकी मेहमानदारी में लग जाते हैं। हम अगर चर्च के लिए तैयार हो रहे होते हैं तो हम उसको उधर ही छोड़ देते हैं, हम चर्च नहीं जा पाते, तो हम मेहमानों की तीमारदारी में लग जाते हैं। हमें ऐसा होना चाहिए कि अगर कोई मेहमान आया है तो उसे भी यानी अपने साथ तैयार करें, उसे भी चर्च लेकर जाएं, ताकि पता चले कि हम खुदावंद के शागिर्द हैं। हमें हर वक्त उसकी फ़िक्र करनी चाहिए जैसे वो हमारी हर वक्त फ़िक्र करता है। तो इस पर ये 5 पॉइंट हैं। ये मैं दूसरा पॉइंट आगे आपके सामने पेश करूंगी। बहुत सा फल लाने वाला शख्स शागिर्द होता है। यूहन्ना 15वां बाब उसकी 8वीं आयत। बहुत सा फल लाने वाला शख्स शागिर्द होता है। मेरे बाप का जलाल इसी से जाहिर होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। रूह का फल ही शागिर्द की पहचान है। शागिर्द की जिंदगी और मेहनत से लोग नजात पाते हों। यानी कि ऐसा शागिर्द होना चाहिए जिससे लोग नजात पाते हों। हमारी ज़िंदगी से, हमारी ज़िंदगी फलदार होनी चाहिए, यानी कि फल जाहिर होने चाहिए हमारी ज़िंदगी से। हमारी ज़िंदगी से खुदावंद के नाम को जलाल मिले। हमारा किरदार, हमारा चाल चलन ऐसा होना चाहिए कि हम खुदावंद के, हमारी ज़िंदगी से खुदावंद के नाम को जलाल मिले। हमारे किरदार से पता चले कि हम वाकई खुदावंद के शागिर्द हैं। ये ना हो कि हमारा किरदार बहुत गलत हो, लोग बाहर कहें कि ये तो खुदावंद का शागिर्द है, ये ऐसे काम क्यों कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आपको पता है रूह के फल जो कलाम मुकद्दस में लिखे हैं, रूह के फल, वो 9 फल जो हैं वो हमारी ज़िंदगी में नज़र आने चाहिए। हमें मोहब्बत नज़र आनी चाहिए जो खुदावंद को पसंद है, जो खुदावंद हमसे मोहब्बत करता है। तो इसी तरह हमें ये तमाम फल जाहिर होने चाहिए और हमें मोहब्बत नज़र आनी चाहिए, ताकि हमें रूह के फल हमारी ज़िंदगी से जाहिर हों। इसी तरह तीसरा पॉइंट है, मोहब्बत रखने वाला शागिर्द है। यानी कि यूहन्ना 13वां बाब उसकी 34 और 35वीं आयत। मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। यानी कि रूहुल कुद्दस की नेमतों से शागिर्द की पहचान है। मोहब्बत शागिर्द की पहचान है। जब हमें मोहब्बत होगी, हमें रूहुल कुद्दस की नेमतें होंगी, तो लोग जानेंगे कि वाकई ये खुदावंद के शागिर्द हैं। खुदावंद ने जो अपने शागिर्द बनाए थे उनको चुना। वो पहले मछलियां पकड़ते थे, उनको खुदावंद ने कहा कि मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा। खुदावंद ने अपने शागिर्द चुनकर उन्हें बनाया कि वो आदमगीर बने, वो खुदावंद के साथ चले और खुदावंद के साथ खिदमत करें। तो इसी तरह खुदावंद ने एक नया हुक्म दिया कि आओ मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। और खुदावंद के साथ चलने वाला शख्स मोहब्बत रखता है और प्यार और मोहब्बत से एक दूसरे के साथ चलता है। हमारे किरदार से, हमारे बोल चाल से, हमारे उठने बैठने से
پتہ چلنا چاہیے کہ ہم خداوند کے شاگرد ہیں، ہم خداوند کے ساتھ چلتے ہیں۔ تو اسی طرح چوتھا پوائنٹ ہے، خدا کی رفاقت میں اور محبت میں رہنے والا خواہش مند شخص شاگرد ہے۔ یعنی کہ ہمیں ہر وقت خداوند کی تڑپ ہونی چاہیے، ہمیں خداوند کی بہت سی خوبصورت محفلوں میں جانے کی ضرورت ہے، یعنی کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ خداوند میں رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے۔ ہم جب تک رفاقت رکھیں گے تب ہی ہم خداوند کے شاگرد ٹھہر سکتے ہیں۔ خداوند کے یعنی کہ اس کے کلام کی، اس کی بھوک اور تڑپ ہمیں ہوگی تو ہمیں ان کی پیاس ہوگی، تو پھر ہی ہم خداوند کے شاگرد ٹھہر سکتے ہیں۔ یسایہ 50 باب اس کی 4 اور 5 آیت، خداوند نے مجھ کو شاگرد کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے کس طرح تھکے ماندے کی مدد کروں۔ خداوند کی حضوری میں ٹھہرنے کی بھوک رکھنے والا شاگرد ہے، اس کی زبان میں تھکے ماندے کے لیے مدد ہو۔ یعنی کہ جیسا کہ ہم ایک دوسرے کی مدد ہمیں کرنی چاہیے، ایک دوسرے کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، کوئی بھوکا نہ ہو، کوئی پیاسا نہ ہو۔ اگر ہمارے پاس تھوڑا ہے تو ہمیں اس میں سے بھی کسی کو دینے کی ضرورت ہے، ہمیں اس میں سے بھی دوسرے کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ اگر ہمارے پاس ایک پوری روٹی ہے تو آدھی ہم دوسرے کو بھی دے سکتے ہیں، تاکہ ہم آدھی پہ گزارا کر سکیں اور دوسرے کا بھی تھوڑا پیٹ بھر سکے۔ تو اس لیے دوسرے کو بھی جاننے کی ضرورت ہے، دوسرے کا بھی خیال رکھنے کی ضرورت ہے، خداوند کی حضوری میں ٹھہرنے کی ضرورت ہے، ہمیں خداوند کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے، ہمیں زیادہ سے زیادہ وقت خداوند کے حضور میں گزارنے کی ضرورت ہے، تب بھی ہم اس کے شاگرد ٹھہر سکتے ہیں۔ ہمیں تھکے ماندے کا خیال ہونا چاہیے، اس کی رہنمائی کرنی چاہیے ہمیں۔ اسی طرح 5واں پوائنٹ ہے، شاگرد بنانے والا شخص شاگرد ہوتا ہے۔ متی 28واں باب اس کی 19 آیت، پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ مسیح خداوند کے شاگرد بنانے کا حکم شاگردوں کو دیا۔ جب کوئی ایماندار شاگرد بناتا ہے، شاگرد بنانے کی خدمت میں مصروف ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ جب کوئی ایماندار شخص شاگرد بناتا ہے، یعنی کہ خداوند نے سب کو، ہر ایک کو کہا کہ تم سب جا کر اپنے قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ تو یعنی کہ یہ خداوند نے حکم ہم سب کو دیا ہے، ہمیں خداوند کے اس حکم پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، ہم اس کے حکموں پر عمل کریں۔ مسیح خداوند نے شاگرد بنانے کا حکم اپنے شاگردوں کو دیا، یعنی کہ اس نے ہم سب کو چنا ہے، ہمیں سب اس دنیا سے الگ کیا ہے کہ ہم اس دنیا سے الگ ہو کر خداوند کی منادی کر سکیں، اس کے لیے شاگرد تیار کر سکیں، اس کی کھیتی میں کام کے لیے مزدوروں کو اکٹھا کر سکیں، تب بھی ہم اس کے شاگرد ٹھہر سکتے ہیں۔ جیسا کہ کوئی ایماندار ہے، مسیح کے ساتھ چلنے والا ہے، تو وہ جب شاگرد بناتا ہے تو وہ ایک دوسرے کو، جیسے ہم نے ایک شاگرد بنایا تو اس کو دیکھ کے دوسرا بھی شاگرد بن سکتا ہے، اس کو ہم بناتے ہیں شاگرد۔ تو اس کو یعنی کہ ان سب خداوند کے حکموں پر عمل کرنے کو کہتے ہیں۔ خداوند کے حکم جو خداوند نے ہم سب کو دیے ہیں، محبت کا، پیار کا، ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور پیار سے رہیں، تو یہ خداوند نے ہمیں حکم دیے ہیں۔ تو ہمارے یہ چال چلن سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہم خداوند کے شاگرد ہیں۔ یہ 5 پوائنٹ خداوند کی شاگردیت کے تعلق سے تھے۔ اگر ہم ان 5 پوائنٹ پر عمل کریں تو ہم خداوند کے شاگرد بن سکتے ہیں، اور خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو شاگرد بننے کی توفیق دے اور بہت برکت دے۔ آمین۔